वसल्लम की आंखों में आंसू बरस आए। आपने फरमाया साथियों मेरे अनस को शुहदा में तलाश करो। तलाश किया गया लेकिन ना मिले। इनकी बहन को पता चला, भागी हुई अल्लाह के पैगंबर के पास आई, अर्ज करती आका मैंने सुना मेरा भैया अनस नहीं मिल रहा, मैं अनस की बहन हूं, मैं बचपन से अपने भैया को जानती हूं, अगर मेरा भैया शुहदा में हुआ तो बहन कुर्बान जाए, अपने भैया को जरूर पहचान लेगी, सिर्फ आप मुझे देखने की इजाजत दे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाजत दी। 70 शुहदा पड़े हुए थे। बहन एक एक को तलाश कर रही है, देखती जा रही है। देखते देखते निगाह एक उंगली पे पड़ी। ये उंगली किसकी है? जिनकी आंखें निकली हुई, जिनके कान कटे हुए, जिनके होंठ कटे हुए, जिनका नाक कटा हुआ, जिनका सर फटा हुआ, सीना चाक किया हुआ, उसी उंगली को पकड़ती है। अर्ज करती आका मेरे भैया की और कोई निशानी सही सलामत नहीं रही, लेकिन कुर्बान जाए बहन, बहनों का प्यार तो फिर आप जानते हैं। आका ये उंगली मैंने पहचान ली है, ये उंगली मेरे भैया की है। साहबा कहते हैं हमने जिस्म को जख्मों से छलनी देखा तो जो हम जख्मों के निशान गिन सके वो 80 से ज्यादा थे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पास खड़े हुए देख रहे अब तो जिस्म में जख्म लगने की गुंजाइश भी नहीं है, और आप रोते हुए फरमाते हैं मेरे साथियों अनस की शान में तो आज अल्लाह ने कुरान उतार दिया है, मिनल मुमिनीन रिजालुन सदकू मा अहदुल्लाह। वो अपने कारोबारों से प्यार करने वालों, अपनी जानों से कुर्बान करने वालों, ये थे सहाबा जो जान की कुर्बानी देने वाले थे। अभी तो नई नई शादी हुई है, ऐलान करने वाले ने कहा मुजाहिदों निकलो, अल्लाह के पैगंबर तुम्हें तलब कर रहे हैं। सैयदना हंजला के कानों में आवाज पड़ी, उठे, गुस्ल करने के लिए जाने लगे। ख्याल आया पैगाम लाने वाला तो कह रहा है फौरन निकलो हंजला, कहीं गुस्ल करते तुझे देर ना हो जाए। उसी तरह ही निकल पड़े, सामान्य मक्तल उठाया, मैदान जिहाद में निकले, जाते ही शहीद हो गए। जब कुफार भाग गए, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शुहदा का मुआयना कर रहे, मुआयना करते करते हंजला का जिस्म पाक आया, आप चेहरे को छुपाते हुए एकदम पीछे हट गए। सहाबा हैरान है। आपने फरमाया मेरे हंजला के घर वालों को लाओ। सैयदना हंजला के घर वालों को लाया गया। कहा बताओ मेरा हंजला किस कैफियत में आया था? कहा आपके हंजला पे गुस्ल फर्ज हो चुका था, लेकिन देर से डरते हुए आपके हंजला ने तो गुस्ल भी नहीं किया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोने लगे। आप फरमाए बस मैं भी हैरान था कि बाकी भी तो मेरे शुहदा पड़े हुए हैं, लेकिन सिर्फ मेरे हंजला को फरिश्ते जन्नत के पानी से गुस्ल दे रहे। हजरत जी ये था उनमें कुर्बानियों के जज्बे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरी उम्मत पे एक जमाना ऐसा आएगा, दुश्मन चारों तरफ से मेरी उम्मत पे ऐसे टूट पड़ेंगे जैसे भूखे दस्तरखानों पे टूट पड़ते हैं। साहबा ने अर्ज की इज़न नाहनु कलीलुन या रसूल अल्लाह, उस वक्त आका हमारी तादाद हमसे भी कम होगी। आपने फरमाया नहीं, इज़न यौमाइज़िन अंतुम कसीर, उस वक्त तुम्हारी तादाद बहुत ज्यादा हो जाएगी, लेकिन तुम वाहन के मरीज बन जाओगे। साहबा ने अर्ज की वमल वाहनु या रसूल अल्लाह, आका ये वाहन क्या है? आपने फरमाया हुब्बुद दुनिया व कराहियतुल मौत, हर मुसलमान दुनिया से मोहब्बत करेगा, मौत से डरेगा, कहीं मैं मर ना जाऊं। थोड़ा सा कुछ हुआ गया महंगे डॉक्टर के पास, मेरे टेस्ट लो, कहीं ये मर्ज मुझे मार ना दे। जिंदगी से प्यार करने लगेंगे, मौत से डरने लगेंगे। जब कुर्बानियों के जज्बे मुसलमानों के दिलों से खत्म हो जाएंगे, फिर भूखे भेड़ियों की तरह हर तरफ से काफिर मेरे उम्मत पे टूट पड़ेंगे। ये सूरत हाल हमारी आजकल यही लग रही है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला सहाबा की तरह हमारे दिलों में भी कुर्बानियों का जज्बा पैदा करने की तौफीक अता फरमाए।
اللہ جہاں جہاں مظلوم مسلمان ہیں اللہ ان کی مدد فرمائے، جہاں مجاہدین جہاد کر رہے ہیں اللہ ان کی مدد فرمائے۔ وَأَقُولُ قَوْلِي هَٰذَا أَسْتَغْفِرُ اللَّهَ لِي وَلَكُمْ وَلِسَائِرِ الْمُسْلِمِينَ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ وَحْدَهُ لَا شَرِيكَ لَهُ لَهُ الْمُلْكُ وَلَهُ الْحَمْدُ وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ۔ اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد۔ اللہم صل علی محمد وازواجہ وذریتہ کما صلیت علی آل ابراہیم وبارک علی محمد وازواجہ وذریتہ کما بارکت علی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اے میرے اللہ جتنے ساتھی تشریف فرمائے ہم سب کا سننا سنانا قبول فرما۔ گناہگار ضرور ہیں لیکن بندے تو تیرے ہی، اپنی رحمت سے معاف فرما، اپنے نیک بندوں میں شامل فرما۔ جو پریشان ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما، کئی کاروباری معاملے کے اندر پریشان ہیں آسانیاں پیدا فرما، کئی اولاد کی وجہ سے پریشان ہیں جن کے پاس اولاد ہے نیک اور نمازی بنا، ماں باپ کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، ماں باپ کے لیے صدقہ جاریہ بنا۔ اے میرے اللہ کئی گلشن ویران ہیں تیری رحمت کو ترس گئے ہیں جن کے پاس اولاد نہیں، نیک صالح اولاد عطا فرما۔ کئی مریض اور بیمار بیٹھے ہیں، تمام بیماروں کو شفا عطا فرما۔ کئیوں کے پیارے بیمار ہیں، کئی ہسپتالوں کے اندر تڑپ رہے ہیں، کئی گھروں کے اندر کروٹیں بدل رہے ہیں۔ شہنشاہ دنیا کے اندر تو دوا خان نہیں ہے، شفا خانہ تو تیرے ہی ہے، اس تو حال اللہ تمام بیماروں کو شفا عطا فرما۔ اے میرے اللہ کئیوں کے پیارے تیرے پاس چلے گئے، اللہ ان کی بخش فرما، ان کی قبروں کو جنت کے باغیچے بنا، ان کی حسنات کو قبول فرما، کمی کوتاہیاں اپنی رحمت سے معاف فرما۔ اے میرے اللہ ہمیں بھی جب تک زندہ رکھنا، عزت ایمان شان والی زندگی نصیب فرمانا۔ اے اللہ موت آئے ایمان کی خوبصورت حالت کی، شہادت کی موت نصیب فرما۔ اے شہنشاہ اللہ یہ ملک ہم نے تیرے نام پہ حاصل کیا ہے، تو خود اس کی حفاظت فرما، ضروریات زندگی آسان بنا۔ جو تیرے نام پہ بنے ہوئے ملک کی حفاظت میں لگے ہوئے ہیں تو ان کی مدد فرما۔ اے میرے اللہ اسلام اور مسلمانوں کی مدد فرما، مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔